मुझ पर है आपका साया, अर्श अल्लाह बना अल्लाह, दीद को रब ने बुलाया। हश्र तलक ना होगा किसी ना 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 हसन के ना ना या नबी नजर कर कर माना हसन के ना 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 ना। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो दोस्तों से शेयर करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया। यहाँ जा रहे हैं वो है जंग उहद वाली जगह, जहाँ मुसलमानों और काफिरों के दरमियान एक बहुत बड़ा मार्का हुआ था जिसको जंग उहद कहते हैं। और जंग उहद जो है वो इस वजह से पेश आई कि जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए तो हिजरत का दूसरा साल था। काफिरों का एक बहुत बड़ा लश्कर अबू सुफियान की क़ियादत में शाम की तरफ जा रहा था। तो मुसलमानों को जब पता चला तो उस काफिले को लूटने के लिए मदीना मुनव्वरा से निकले तो बदर की जगह पे पहुंचे। यहाँ से 150 किलोमीटर के फासले पे मैदान बदर है। वहाँ जब पहुंचे तो अल्लाह तबारक व तआला ने काफिरों के साथ लड़ाई करने का, क़िताल का, जिहाद का हुक्म दिया। तो उससे पहले जब अबू सुफियान को पता चला तो उसने दो काम किए। सबसे पहले नंबर पे उसने रास्ता तब्दील कर लिया, दूसरे नंबर पे उसने फ़ौरन मक्का मुकरमा में पैगाम भेजा कि काफिरों आपके लश्कर को मुसलमान जो है वो लूटने वाले हैं। तो बिलाखिर अबू जहल 1000 का लश्कर लेके मक्का मुकरमा से रवाना हुआ और जब मकाम बदर पे पहुंचा तो मुसलमानों के साथ लड़ाई हुई। हत्ता के जंग बदर के अंदर काफिरों के बड़े बड़े सरदार अबू जहल, उतबा, शैबा, वलीद, ये बड़े बड़े सरदार सभी मारे गए। तो जब ये कत्ल हो गए तो उनका बदला लेने के लिए अगले साल यानी 3 हिजरी में काफिरों ने एक और लश्कर तैयार किया जिसका अदद 3000 था। और वही हज़रत अबू सुफियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो कि मुसलमान नहीं थे, वो 9 हिजरी में या 8 हिजरी में फ़तह मक्का के मौके पर मुसलमान हुए थे। उससे पहले वो मुसलमान नहीं थे। तो 3 हिजरी में जंग बदर में, जंग उहद में क़ियादत के लिए निकले और 5 हिजरी में जंग खंदक की क़ियादत के लिए निकले। तो बिलाखिर जब 3000 का लश्कर लेके मदीना मुनव्वरा की तरफ रवाना हुए तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब पता चला तो सहाबा किराम को इकट्ठा किया, उनसे मुशावरत की। मुशावरत के बाद वो सहाबा जो जंग बदर में शरीक ना हो सके वो कहने लगे कि हम बाहर निकलेंगे, बाहर निकल के मदीना मुनव्वरा से बाहर जाके हम काफिरों के साथ लड़ाई करेंगे। जबकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुद अपनी ख्वाहिश ये थी कि घर में बैठ के दिफाई जंग लड़ी जाए, लेकिन वो सहाबा गालिब रहे जो जंग बदर में शरीक न हो सके, जिनमें हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और दीगर सहाबा मौजूद थे। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को खुद नबी अलैहिस्सलाम ने घर में रहने का हुक्म दिया था, क्योंकि उनकी बीवी और नबी अलैहिस्सलाम की बेटी उस वक्त बीमार थी। उनके इलाज मुआवजा के लिए नबी अलैहिस्सलाम ने उनको मदीना मुनव्वरा में छोड़ दिया था। तो फिर आखिर वो सहाबा गालिब रहे तो उनका मशवरा मानते हुए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग का लिबास पहना और मदीना मुनव्वरा से निकले। 1000 का लश्कर लेके उहद पहाड़ की तरफ जब जा रहे थे, रास्ते में 300 मुनाफिकीन अब्दुल्ला बिन उबई की क़ियादत में 300 मुनाफिकीन अब्दुल्ला बिन उबई की क़ियादत में वो वापस पलटे और 700 सहाबा इकराम को लेकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उहद पहाड़ की तरफ रवाना हुए। तो आपको पता होना चाहिए कि उहद पहाड़ जो है ये बहुत बड़ा पहाड़ है, मदीना मुनव्वरा के बड़े पहाड़ों में से एक पहाड़ है जिसके पास इस्लाम का दूसरा बड़ा मार्का हुआ था। और उहद पहाड़ के बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़ेह फरमाया है कि हाज़िही ताबतुन व हाज़ा जबल उहुद युहिब्बुना व नुहिब्बुहु, कि ये मदीना मुनव्वरा मदीना ताबा भी है, मदीना तय्यबा भी है, और ये वो उहद पहाड़ है जो हमसे मोहब्बत करता है और हम इससे मोहब्बत करते हैं। बुखारी शरीफ की ये रिवायत है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान है और हमारा ये ईमान है कि ये पहाड़ हमारे साथ मोहब्बत करता है। जिस हद तक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है उसी हद तक हमें जो है वो यकीन करना चाहिए। और ये किस्से, कहानियाँ और जितनी भी ये फजूल बातें हैं उनसे हमें दूर रहना चाहिए और बचना चाहिए। बिदात व खिराफात से हमें बचते रहना चाहिए, क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है
کہ من آوى محدثا او اعمل بدعتا فعليه لعنۃ اللہ والملائکۃ والناس اجمعین، کہ جو بندہ مدینہ منورہ کے اندر رہتے ہوئے کسی بدعت کا ارتکاب کرتا ہے یا کسی بدعتی آدمی کو اپنے گھر میں ٹھکانہ دیتا ہے، سب سے پہلے نمبر پہ اس انسان کی لعنت اللہ علیہ، اس پہ اللہ کی لعنت ہے، والملائکۃ دوسرے نمبر پہ فرشتوں کی لعنت ہے، والناس اجمعین تیسرے نمبر پہ ایسے انسان کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کی تمام تر مخلوق کی لعنت ہے۔ اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ تو میرے بھائیو، بدعت کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ بدعت ایسا کام ہے جو کہ دین اسلام کو چھوڑ کے کوئی نیا کام دین بنا کے اس کو ایجاد کر لیا جائے، اس کو بدعت کہتے ہیں۔ تو جیسے کہ میں نے قباء پہنچتے وقت ایک حدیث سنائی تھی، حضرت امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جو بیان کی ہے کہ من عمل عملا لیس علیہ امرنا فهو رد، کہ جو انسان ایسا عمل کرتا ہے جس کا ہم نے حکم نہیں دیا وہ مردود ہے، قابل قبول نہیں ہے۔ میرے بھائیو، اسی حوالے سے بخاری شریف کے اندر کتاب النکاح میں یہ حدیث موجود ہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر 3 صحابی آئے اور تینوں صحابہ نے آ کے نبی علیہ السلام کی عبادت کے بارے میں پوچھا۔ تو ایک نے کہا، جب انہوں نے جواب سنا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کا یہ طریقہ کار ہے، تو بلاخر وہیں کھڑے ہو کے تینوں صحابہ نے، ایک نے کہا کہ ساری زندگی روزے رکھوں گا، دوسرے نے کہا ساری زندگی عشاء سے لے کے فجر تک قیام کروں گا، تیسرے نے کہا شادی نہیں کروں گا، ساری زندگی اللہ کی عبادت میں گزاروں گا۔ تو جب نبی علیہ السلام کو یہ پیغام ملا، نبی علیہ السلام نے یہ بات سنی کہ 3 صحابہ آئے تھے اور انہوں نے یہ باتیں کی ہیں، نبی علیہ السلام نے ان کو واپس بلایا اور پوچھا کہ آپ نے یہ باتیں کی ہیں؟ کہنے لگے کہ ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور جب صحابہ کرام نے یہ بات کی تھی تینوں نے، تو ساتھ یہ بھی کہا تھا کہ این ونحن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تاخر، کہ کہاں ہم اور کہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی علیہ السلام کے اگلے پچھلے گناہ تو ویسے پہلے ہی معاف کر دیے، لیکن اتنی معافی کے باوجود پھر بھی نبی علیہ السلام کی عبادت کی حالت یہ ہے۔ تو بلا کر نبی علیہ السلام نے ان تینوں صحابہ کو ڈانٹا اور منع کیا۔ نبی علیہ السلام نے وعدہ فرمایا کہ میں روزے بھی رکھتا ہوں، افطاریاں بھی کرتا ہوں، میں رات کو قیام بھی کرتا ہوں اور رات کو آرام بھی کرتا ہوں، انا اتزوج النساء، میں نے عورتوں سے شادیاں بھی کی ہیں۔ اور اگلے جو الفاظ ہیں وہ ہمارے لیے لمحہ فکری ہیں۔ غیر بھائیوں، نبی علیہ السلام نے فرمایا فمن راغب عن سنتی فلیس منی، جو بندہ میری سنت سے اعراض کر لیتا ہے میرے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ میرے بھائیوں، روزہ بہت بڑا اجر ہے لیکن سنت کے مخالف تھا، صحابی کو روک دیا۔ رات کی نماز بہت افضل نماز ہے فرضی نماز کے بعد، لیکن نبی علیہ السلام نے روک دیا، کیوں؟ کہ سنت کے مخالف تھی۔ تو میرے بھائیوں، آج سے عزم کر لیں کہ جو بھی نیکی کا ہم کریں گے، نیکی کا کام کریں گے وہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کے مطابق کریں گے۔ اور یہ لیفٹ سائڈ پہ آپ کو پہاڑ نظر آ رہا ہے، یہ احد پہاڑ ہے۔ یہ جو بائیں طرف ہمیں پہاڑ نظر آ رہا ہے، یہ وہ احد پہاڑ ہے جس کی لمبائی 7 سے لے کے 9 کلومیٹر تک ہے اور اس کی جو چوڑائی ہے وہ 5 کلومیٹر ہے۔ احد پہاڑ کی لمبائی جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے، ہم دائیں طرف مڑ رہے ہیں لیکن یہ پہاڑ تقریباً کافی آگے تک جو ہے اس کا سلسلہ جاری ہے۔ آپ نے یہ پہاڑ اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے، 7 سے لے کے 9 کلومیٹر تک اس کی لمبائی ہے اور 5 کلومیٹر اس کی جو چوڑائی ہے۔ اب مجھے یہ بتائیں کہ میرے بھائیوں، اس اتنے بڑے پہاڑ کا کتنا سا وزن ہوگا؟ جی میرے خیال میں شاید کو 10-15 من تو ہو گئی۔ جی اندازہ لگائیں کم سے کم کتنا وزن ہوگا اس پہاڑ کا؟ چلے ڈبل کر لیں، 30 من کے قریب کر لیں۔ میرے بھائیوں، آپ خود اپنی زبان سے اقرار کر رہے ہیں کہ اس پہاڑ کا وزن جو ہے وہ کسی کے علم میں نہیں ہے۔ اگر کوئی کوشش کرے گا بھی تو کمپیوٹر جو ہے وہ بند ہو جائے گا، اس کا وزن کرنے سے وہ جواب دے دے گا۔ تو میرے بھائیوں، اب مجھے یہ بتائیں کہ اتنی بڑی نیکی کس کو چاہیے؟ ہم اتنی بڑی نیکی والا کام کرتے ہیں، میں آپ کو وضاحت کروں گا، اتنی بڑی نیکی والا کام کرتے ہیں لیکن میرے بھائیوں اتنی بڑی نیکی سے ہم محروم ہوتے ہیں۔ نیکی کا کام کرنے کے باوجود میرے بھائیوں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا واضح فرمان ہے کہ جو انسان کسی مسلمان بھائی کا جنازہ پڑھتا ہے تو اس احد پہاڑ کے برابر، دیکھیں یہ تقریباً دائیں طرف سے آپ کے وہ کہاں سے وہ پہاڑ شروع ہو رہا ہے، دائیں طرف سے وہ شروع ہو رہا ہے اور بائیں طرف تک یہ آگے اتنا لمبا پہاڑ ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو مسلمان کا جنازہ پڑھتا ہے اس احد پہاڑ کے برابر اس کو ثواب ملتا ہے، اور جو جنازہ پڑھنے کے بعد قبرستان میں دفنانے تک ساتھ جاتا ہے ڈبل احد پہاڑ کے برابر ثواب ملتا ہے۔ میرے بھائیوں، ہم جنازہ تو پڑھ لیتے ہیں، آپ خود اپنے دل سے پوچھیں کیا ہم جنازہ پڑھنے جاتے ہیں یا اپنا چہرہ دکھانے جاتے ہیں؟
जाते हैं या अपने ताल्लुकात उसके साथ कायम रखने के लिए जाते हैं कि बड़ा आदमी है, जागीरदार है, मालदार है, अमीर आदमी है, ऊंचे दर्जे का है, इसका अजीज फौत हुआ, मैं जाऊँ अपना चेहरा दिखा के आऊँ, कहीं ऐसा ना हो कि मेरे से नाराज हो गया, मेरी दुआ सलाम इससे कट ना जाए। मेरे भाइयों, हमें तो इसकी फिक्र होती है, स्वाब की फिक्र से हम नहीं जाते। अगर स्वाब की नीयत सजाएं तो मेरे भाइयों अल्लाह की कसम उठा के कहता हूँ, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया है हमें इतना बड़ा अजर जरूर मिलेगा, लेकिन नीयत खालिस करके जाए। और ये लेफ्ट साइड पे आपको वो पहाड़ नजर आ रहा है जिसको जबल रुमात कहते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पहाड़ के ऊपर 50 सहाबा की ड्यूटी लगाई थी, और जब 700 सहाबा इकराम को नबी अलैहिस्सलाम लेके यहाँ पहुंचे इस मैदान में, तो यहाँ आके नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा की तरतीब ऐसी लगाई थी। अब इंशाल्लाह यहाँ उतरेंगे, मैं आपके साथ जाऊँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। मेरे भाइयों, ये जो हमें लेफ्ट साइड पे पहाड़ नजर आ रहा है जिसके ऊपर चंद एक लोग खड़े हैं, ये वो पहाड़ी है जिसके ऊपर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 50 सहाबा को खड़ा किया था, और उन 50 सहाबा को नबी अलैहिस्सलाम ने ये हुक्म दिया था कि जैसी भी हालत हो, चाहे अल्लाह ताला हमें फतह दे या हमें शिकस्त हो, जैसी भी हालत हो, इस पहाड़ी को छोड़ना नहीं है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखें कि आका अलैहिस्सलाम ने सहाबा इकराम की तरतीब ऐसे लगाई थी कि वहाँ 50 सहाबा खड़े किए, और उनका अमीर था हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रजी अल्लाह तआला अन्हु, और फिर वहाँ से सहाबा इकराम की एक लंबी लाइन लगाई नबी अलैहिस्सलाम ने, पहाड़ से लेके ऐसे लंबी लाइन लगाई, और इस पहाड़ की तरफ, ये जो ओहद पहाड़ है, इस पहाड़ के नीचे तक नबी अलैहिस्सलाम ने ऐसे एक लंबी लाइन लगाई सहाबा इकराम के। और फिर देखें कि बकिया जो सहाबा रह गए थे नबी अलैहिस्सलाम के साथ, आका अलैहिस्सलाम उनको लेके यहाँ पीछे पहाड़ की तरफ आ गए थे। चूंकि काफिर लोग जो थे वो इस तरफ से आए थे, ये उनका रास्ता था। तो नबी अलैहिस्सलाम देखें कि जब यहाँ अपने जानिसारों को लेके पहुंचे तो उस वक्त नबी अलैहिस्सलाम ने तरतीब ऐसे लगाई थी सहाबा इकराम की। आदत अगरचे सहाबा इकराम का थोड़ा था, 700 का आदत था, लेकिन 3000 का उन्होंने मुकाबला करना था। काफिर लोग इस तरफ से आए थे, तो यहाँ उन्होंने आके अपने खेमे लगाए, वहाँ उन्होंने पड़ाव डाला। तो इधर आ जाओ। तो नबी अलैहिस्सलाम ने सहाबा इकराम की तरतीब लगाने के बाद उनको ये हुक्म दिया था कि जो ये पहाड़ी वाले थे कि आपने किसी भी हालत में पहाड़ से नीचे नहीं उतरना। तो बिलाखिर नबी अलैहिस्सलाम का यहाँ तक फरमान जो है वो मौजूद है कि अगर हमारे जिस्मों को अल्लाह के परिंदे आके नोचना शुरू कर दें, ऐसी हालत तुम अपनी आंखों से देख लो, लेकिन फिर भी पहाड़ से नीचे नहीं उतरना उस वक्त तक जब तक हमारी तरफ से हुक्म ना आए। लेकिन जब अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों को फतह दी तो नतीजा क्या निकला कि गलत फहमी की बिना पे वो 50 सहाबा जो इस पहाड़ी के ऊपर थे, गलत फहमी की बिना पे नीचे उतरे। 40 सहाबा जो थे वो नीचे उतर आए, कहने लगे कि यहाँ माल गनीमत है, वो हम इकट्ठा करते हैं, वालो मुता जो काफर छोड़ के भाग गए हैं हम उसको इकट्ठा करते हैं। तो माल गनीमत की गरज से वो 40 सहाबा नीचे उतरे। तो नतीजा क्या निकला कि 70 सहाबा शहीद हो गए। हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु, मुसअब बिन उमैर, तलहा बिन उबैदुल्लाह, हजरत हंजला, मुसअब बिन उमैर, अब्दुल्ला बिन जहश और दीगर सहाबा जो थे वो इस मार्का में शहीद हुए। हत्ता कि खुद नबी अलैहिस्सलाम के सर मुबारक में जख्म आए और नबी अलैहिस्सलाम के दांत मुबारक शहीद हुए। और ये जो जंगला लगा हुआ है, इस जंगले के अंदर जो है, मैं बता रहा हूँ आपको सभी को, ये जो जंगला लगा हुआ है इस जंगले के अंदर जो है वो 70 सहाबा मदफून है। और उस वक्त एक कब्र के अंदर 3 सहाबा को इकट्ठा दफन किया गया था, क्योंकि उस कदर एहतमाम और इंतजामात नहीं थे कि हर एक के लिए अलग अलग जो है वो कब्र खोदी जाए और उनको दफन किया जाए। एक ये जो आप इंशाल्लाह आपको देखने का मैं मौका दूंगा, 4 दीवारी अंदर छोटी छोटी सी 2 हैं, एक शुरू में सफेद कलर की है और कोई सी आगे काले कलर की है। वहाँ जो काले कलर वाली है उसके अंदर कहते हैं कि 3 सहाबा की कब्रें हैं, हजरत
امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبداللہ بن جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ 20 صحابہ ایک قبر کے اندر موجود ہیں۔ باقی جو صحابہ ہے اس کے علاوہ وہ کسی قبرستان کے اندر مدفون ہیں۔ سب سے پہلے جو ہے اب ہم ان کے لیے دعا کرتے ہیں جو کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ اگر کسی کو وہ دعا نہیں آتی تو میرے ساتھ وہ پڑھے: السلام علیکم السلام علیکم اہل الدیار اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین وإنا إن شاء الله بكم للاحقون نسأل الله لنا ولكم العافیہ۔ میرے بھائی یہ وہ دعا ہے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں ان شہداء کے لیے آ کے کیا کرتے تھے، اور اس دعا کا جو مطلب مفہوم اور معنی یہ ہے کہ السلام علیکم اہل الدیار، کہ اس گھر والوں تمہارے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کی سلامتی ہو۔